दावत सुखन देते हैं मोहतरमा जवेरिया काजी साहबा को मौवी मौलिमा रईस हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज तवील तदरीसी तजर्बा रखती हैं आप शेर व अदब से बहुत ही गहरा शगफ है आपको उर्दू ज़बान पर ज़बरदस्त कबूल हासिल है निसाबी व हम निसाबी सरगर्मियों में कई एतबार से पेश हैं मोहतरमा जवेरिया काजी साहबा इस शेर के साथ आपका इस्तेक़बाल है कि समाज में खुशबू बिखरने लगेगी समाज में खुशबू बिखरने लगेगी गुलों से जरा बात करके तो देखो मोहतरमा जवेरिया काजी साहबा। जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टेज पे मौजूद हफ्त कंदू व अशरम शख्सियतें मैं अपनी कोटा इल्मी के एतराफ़ के साथ इस दुआ के साथ लबकुशाई की जुर्रत कर रही हूँ कि या रब मेरे अज्ज़ को एजाज़ बयानी दे दे। आज का जो मौजू है, जब भी मौलाना का जिक्र होता है, मैंने इससे पहले भी कहीं कहा होगा, कई बार कहा होगा कि मेरे ज़हन में पहला जो ख्याल आता है वो ये कि एक तो मौलाना, दूसरे अबुल कलाम और फिर आज़ाद। एक और बात जो मुझे बहुत अपील करती है वो ये कि गांधी, नेहरू और मौलाना आज़ाद हिंदुस्तान की सियासी फ़क़ पर चमकने वाले सितारे, जिन्होंने दुनिया में भी अपनी सियासी बसीरत का लोहा मनवाया। नेहरू ने मुल्क से बाहर की यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल की, गांधी जी ने भी, लेकिन मौलाना आज़ाद ने किसी यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल नहीं की और हिंदुस्तान के पहले वज़ीर आज़म, इससे बड़ा इंडियन का एजाज़ और कोई हो नहीं सकता। और आज मैं अपने आप के लिए ये बात सआदत समझती हूँ कि मैं कुछ कह सकूँ, मेरी मजाल और मेरे साथ नहीं है। दूसरी बात जो मौलाना के अफ़कार और ख़यालात के साथ मेरे जहन में आती है वो ये है कि वो उन लोगों में से थे जिन पर वक्त की धूप असरअंदाज नहीं हुई। उसकी वजह ये कि उन्होंने गौर व फिक्र से ज़िंदगी के कुछ उसूल वज़ा किए और उन उसूलों की आबियारी में ज़िंदगी तज दी। रास्ता पुरखार था, लेकिन उन्होंने अपनी सलामत रवि से उसे गुलजार बना दिया। अदबियात, सियासियात, समाजियात, गर्ज ज़िंदगी का कोई ऐसा शोबा नहीं जिसमें मौलाना ने अपनी तमामी नकूश न छोड़े थे। उनकी बुलंद काबिलियत का ये भी एक सबूत है। मैं मौलाना की तहरीर के कुछ जुमले आपके हवाले कर दूँ ताकि जो पूरी तरह से वाकिफ नहीं है वो भी कुछ वाक़ियत हासिल कर ले कि मैं पैदाइशी तौर पर मुसलमान हूँ, लेकिन आप ये सुनकर ताज्जुब करेंगे कि पैदाइशी और ख़ानदानी विरसे में मुझे जो मज़हब मिला था मैं उस पर काने नहीं रहा, और जो ही मुझ में इतनी ताकत पैदा हुई कि किसी चीज़ को अपने से अलग कर सकूँ, मैंने उससे अलग कर दिया। फिर एक खाली दिल और दिमाग लेकर तलब व जुस्तजू में निकला। इस जुस्तजू में मुझे बहुत सी मंजिलों से गुजरना पड़ा और पैर दर पैर कई ज़हनी इनकलाब मेरे दिल और दिमाग पर डाले रहे। बिल आखिर मैंने अपना मकसूद हासिल कर लिया। ये वही मुकाम है जहाँ अपने आप को अब पाता हूँ। बिलाशुबा ये इस्लाम है, लेकिन ये वो इस्लाम नहीं है जो महज रस्म व तक़लीद का मजमूआ था। वो मुझे पैदाइशी विरसे में मिला था। मैं अब इसलिए मुसलमान नहीं हूँ कि मुझे ख़ानदानी तौर पर ऐसा होना चाहिए था, बल्कि इसलिए हूँ कि मैंने अपनी तलब व जुस्तजू से उसका सुराग पाया है। मुझे यकीन व इत्मीनान की तलाश की और वो मुझे नहीं मिला। ये इक़्तिबास मैंने इसलिए पढ़ा है कि आज इस्लाम की जो छवि पेश की जा रही है कहीं कहीं हवालों से, वो उसकी असल रूह को मुतासिर कर रही है। और मौलाना ने इस एतराफ़ के साथ वाज़ेह कर दिया
کہ اسلام کیا ہے اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. ہم زبان سے بڑی آسانی سے کچھ جملے ادا کر سکتے ہیں، کر دیتے ہیں، لیکن ہم اس کے اثرات سے بہت بے خبر ہوتے ہیں. اور یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ کسی بات کو جانے بغیر، سمجھے بغیر اس کی تشہیر نہ کریں. اور اسی لیے سب سے پہلا اعتراف انہوں نے خود کیا ہے کہ انہوں نے اسلام کو سمجھا ہے، اس کو کوشش کی جاننے کی، اور جو انہوں نے جانا ہے لوگوں کے سامنے پیش کیا. مولانا کی ایک بات جو اور مجھے متاثر کرتی ہے، جس کا میرے تدریس کے شعبے سے جو تعلق ہے، وہ ہے ان کی اعتدال پسندی. اسلام انتہا کا مذہب ہی نہیں ہے. آج یہاں میری موجودگی کسی بہت سارے حوالوں سے ہے، صرف اس لیے نہیں کہ میں کسی اسکول کو نمائندگی پیش کر رہی ہوں، کسی شہر کی نمائندگی پیش کر رہی ہوں، یا کسی ایک طبقے کی. میری یہاں آج نمائندگی میں بہت فخر کے ساتھ الحمدللہ یہ کہہ سکتی ہوں کہ بحیثیت معلم کے ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس کے بعد مجھے یہاں اجاگر کرنے کی ضرورت نہیں کہ ہر قوم میں، ہر زمانے میں ایک معلم کا کیا کردار رہا ہے، اور اسی حوالے سے میری گفتگو ہے. اس کے بعد میرے ذہن میں ایک بات آئی کہ اس وقت میں مولانا نے جو جرأت کی ہے خواتین کے حوالے سے مذہب کی روشنی میں بات کرنے کی، کہ یہ جرأت اور حوصلہ ان کو کہاں سے ملا، یہی میرا آج کا موضوع ہے میرے لیے. کیونکہ یہی چیزیں آج ہمارے درمیان نہیں ہیں، اسی کی تلاش ہے. اور میں کہوں تلاش گمشدہ میں تو لے جانا ہوگا. ان کو یہ حوصلہ ملا اپنے گھر سے. مولانا خود لکھتے ہیں کہ ان کے والد کی بینائی میں ذوق آ گیا تھا، تو ان کے لکھنے پڑھنے کا کام جو ہے اور خطوط کے جواب دینے کا کام ان کی منجلی بہن آرزو بیگم کیا کرتی تھی. اور مولانا کے والد نے اپنی بیٹیوں کو بھی اتنی ہی تعلیم دلوائی جتنے اپنے بیٹے. اور آرزو بیگم جو خطوط لکھا کرتی تھی تو ان کا خط بھی ایسا تھا کہ عرصے تک ان کے والد کی جاننے والے سمجھ بھی نہ پائے کہ یہ تحریر مولانا ان کے والد کی نہیں مولانا. تو یہ گھر کا ماحول تھا جس نے ان کو سوچنے پر مجبور کیا. اور اس کے آگے جو ثمرات ہیں یہ بھی ہم کو جاننا ضروری ہے کہ ان کے والد اس وقت میں اتنے روشن خیال کیے تھے. روشن خیالی کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ ظاہری طور پر کچھ چیزیں اپنانے اور روشن خیال ہو جائیں. روشن خیالی کا تعلق ایک صحت مند سوچ سے ہے. تو بعد میں جا کر یہ آرزو بیگم جو ہے انہوں نے ادب کی اعلیٰ تعلیم حاصل کی، حدیث و فقہ پر عبور حاصل کیا، اور بھوپال میں زنانہ مدارس کی انسپیکٹر مقرر ہوئی، جو اس وقت کے لحاظ سے بہت بڑی بات. ان کی چھوٹی بہن آبرو بیگم مولانا آزاد کی پرنس آف ویلز لیڈیز کلب کی سیکرٹری مقرر ہوئی، جو نواب سلطان جہاں بیگم اور بھوپال میں خواتین کی سماجی اصلاح و تربیت کے لیے عالی منزل میں قائم کیا تھا. یہ نقطہ میرے لیے بہت اہم ہے کہ مولانا کی تربیت ایسے ماحول سے ہوئی تھی جس نے ان کو یہ حوصلہ بخشا. آج ہمارے گھروں میں بیٹی کی تربیت کو تو اہم سمجھا جاتا ہے، لیکن بیٹے کی تربیت کو اتنا اہم نہیں سمجھا جاتا. کچھ باتیں صرف بیٹیوں کے لیے لازمی ہیں، بیٹوں کے لیے نہیں ہے. اور اس عدم توازن کا نتیجہ پورا سماج جو ہے بہت بڑی قیمت میں چکا رہا ہے. اور عورت کو جو فضیلت دی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یا قرآن میں بطور ماں کے، وہ اس کی تربیت کے حوالے سے ہے، کیونکہ وہ سب سے مشکل ترین کام ہے. مولانا آزاد کی بھی کوئی ماں تھی، جتنے بھی عظیم لوگ گزرے ہیں ان کی مائیں تھیں، اس سے تو کوئی انحراف کر ہی نہیں سکتا. لیکن ان کی تربیت کیا تھی جو آج ہم نہیں کر پا رہے ہیں. مجھے کوئی شرم نہیں ہے اس حقیقت کے اعتراف میں، کیونکہ ہم رات دن ان چیزوں کا مشاہدہ کر رہے ہیں، اس سے جھوج رہے ہیں کہ اس تربیت کی کمی نے کتنا ہم کو پسپا کر دیا ہے اور کتنا پیچھے دھکیل دیا گیا ہے. ہم خیالی اور کتابی باتیں صرف کر رہے ہیں، عملی طور سے جو کچھ ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہے. بلکہ آج کے دور میں باطن کا بلا کر ہر عیب، یہ ہماری کیفیت ہے. آج کے دور میں باطن کا بلا کر ہر عیب، ظاہری حسن پہ تہذیب ہے نازاں ایسے، اپنے پیروں کی برائی کا نہ کچھ کر کے خیال، بے خودی میں کوئی داؤ سرخساں جیسے. قرآن یہاں میں مخاطب محترم مرد حضرات سے بھی ہوں.
بہت ادب کے ساتھ کہ قرآن جب یا ایھا الناس اور یا ایھا الذین آمنوا کہتا ہے تو اس کا خطاب مساویانہ ہے۔ میری ایک ہی گزارش ہے کہ عورت کی تربیت پر جنت کی بشارت، ماں کی صورت میں قابل احترام، بیوی کے ساتھ بدسلوکی پر جہنم کی وعید۔ اسلام کے نزدیک سب سے بہتر معاشرہ وہ ہے جس میں عورت قابل احترام ہے۔ مولانا نے جو جنگ لڑی تھی وہ آج بھی کمزور نظر آ رہی ہے۔ مردوں کو بھی یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ عورت بھی اللہ کی بہترین تخلیق ہے، وہ شعوری سطح پہ کمزور نہیں ہے۔ گھروں میں جو گفتگو ہوتی ہے خواتین سے، میں عام بات کر رہی ہوں، خواص کو ذکر نہیں ہوتی، بہت بری اور بھدی ہوتی ہے۔ شوہر اپنی بیوی سے جب مخاطب ہوتا ہے، بیٹا اپنی ماں سے جب مخاطب ہوتا ہے، کیونکہ بیٹا اپنے باپ سے سیکھ رہا ہے کہ اس نے بیوی کی تو عزت نہیں کی تو میں اپنی ماں کی عزت کیوں کروں۔ یہیں سے تربیت شروع ہوتی ہے، یہی گوشہ ہم چھوڑ دیتے ہیں اور پھر اس کی اس کمی کی بھرپائی نہیں ہو پاتی، تاحیات نہیں ہو پاتی۔ یہ تو بھی بڑی کمی ہے اور اس سے میں نہیں سمجھتی کہ کوئی بھی انکار کر سکتا ہے۔ حقوق کی پاسداری نہیں ہوتی، اسلام نے حقوق دیے ہیں، اس سے کوئی انکار نہیں۔ اور میں اس سے پہلے میں نے شمیم صاحب کے سامنے ایک شعر پیش کیا تھا آتے آتے کہ مجروح سنے کون تیری تلخ نوائی، گفتار عزیزاں شکر آمیز بہت ہے، لیکن زخموں کو چھپانے سے وہ بھر نہیں جاتے، ان کو عیاں کرنا ضروری ہے تاکہ اس کا مداوع بھی ہو سکے۔ مہر ہم معاف کرا دیتے ہیں، جائیداد میں ہم حصہ نہیں دیتے ہیں، اسلام نے دیا ہے، معاشرہ دیتا نہیں ہے، بہت کم جگہ۔ میں کہہ رہی ہوں کہ میں بات کر رہی ہوں کہ عام لوگوں کی بات کر رہی ہوں، کیونکہ ہم پورے معاشرے کے لیے یہاں موجود ہیں، کسی ایک دو لوگوں کے لیے نہیں ہے۔ اس کے بعد جب اسکول میں داخلے کا موقع آتا ہے، لڑکے کو مہنگے اسکول میں ڈالا جاتا ہے، لڑکی 17 نمبر 21 نمبر 28 نمبر، لڑکیاں تو پڑھی لیتی ہیں۔ تو یہ جو ہم گھروں سے کر رہے ہیں اس میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے۔ اور اس کے ساتھ پردے کے تعلق سے میں مختصر سی بات کہوں گی کہ بہت غیر ضروری باتیں واٹس ایپ پر اور سوشل میڈیا پر آئی ہیں، تو برائے مہربانی اسلام جو ہے جدید مذہب ہے، قیامت تک کے لیے جدید ہے، تو اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے جو قابل عمل نہ ہو قیامت تک۔ تو پردے کے تعلق سے جو شدت پسند ہے، پردے کا ہے ذکر، اور میں نہیں سمجھتی کہ میرا اولیاء لوگ جو جانتے ہیں وہ سمجھتے ہوں گے کہ میں اس سے انکاری ہوں، لیکن لوگوں کو قریب آنے دیجیے، ان کو دور مت بھگائیے اور اس کی جو اصل روح ہے اس کو سمجھیے۔ پردے کا مطلب آپ کے دماغ کا پردہ نہیں ہے کہ آپ کو سوچنے کی آزادی نہیں ہے۔ عورت اپنے حدود میں اور اپنے وقار کے ساتھ، آگے میں یہ بات بھی کہوں گی، ہر وہ کام کر سکتی ہے جو ایک بہتر انسان کو کرنا چاہیے۔ ان کے گرہستی کے کاموں کا ان کے اوپر اتنا بوجھ ڈال دیا جاتا ہے کہ ان کی ذہنی صلاحیتوں کا خون ہو جاتا ہے۔ اور اس میں میرے ذہن میں جو بات آ رہی ہے یوں نہیں کر رہی ہوں کہ جتنے رزلٹ ہم دیکھتے ہیں اس میں نمایاں جو مقام حاصل کرتی ہیں وہ لڑکیاں ہوتی ہیں، اور پھر کیا ایسی بات ہوتی ہے کہ ان کے ہاتھوں سے کتابیں چھوٹ جاتی ہیں اور وہ دوبارہ واپس نہیں آتی۔ یہ میرے لیے بہت افسوس کی بات، بہت افسوس، دکھ کی بات ہے میرے لیے، افسوس کی کہ وہ بہترین اذہان کیوں اس طرح سے ملیامٹ کر دیے جاتے ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس آزاد نہیں ہے اور جوہر بھی کہاں سے آئیں گے، کیونکہ وہ وہیں سے آنے ہیں جن کو آپ نے اس حق سے محروم کر دیا۔ کیا آپ کا بنیادی زندگی کا مقصد کہیں ذکر ہے کہ کھانا پکانا اور کھلانا، خدمت کی جزا ہے، ان کو عبادت کا سوال ہے، لیکن اس طرح سے تھوپ دینا کہ وہ اس کے باہر ہی نہ آ سکی، یہ زیادتی۔ ان کو تحفظ کا احساس ضرور دلائیے لیکن حاکمیت کا نہیں، کیونکہ اللہ نے ہر انسان کو آزاد پیدا کیا، اس سے کوئی انکار کر نہیں سکتا۔ اس کے بعد میرا مخاطب جو ہیں وہ ہے ماؤں، بیٹی، بہنوں، آپ سب ہیں، اور مجھے بہت خوشی ہے کہ آج آپ یہاں اتنی بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ ٹی وی کلچر سے متاثر ہونا خدا را چھوڑ دیجیے، زندگی حقیقت ہے، تماشا نہیں۔ جب میں بازاروں میں صرف برقع پوش عورتیں دیکھتی ہوں، اور میں نے برصغیر تذکرہ مزاح میں کہا بھی کہ اللہ نہ کرے کوئی حادثہ ہو جائے تو لالا میں ساری برقعے والیاں ہیں،
बुर्के वाले बहुत भद्दे और बदनुमा लगते हैं। खुदा मेरी बात को गलत अंदाज से ना देखें, क्योंकि तरबियत का जो अजीम शोबा आपके हवाले है वो उससे बहुत मुतासिर होता है, और आप चाहें तो सब कुछ कर सकते हैं। क्या हमारी जिंदगी का मकसद, कभी आप सब सोचिए, क्योंकि मेरे साथ जब गुफ्तगू होती है, हमारा केवीएस वॉक भी माशाल्लाह बहुत एक्टिव है, और मैं सुनती हूँ सबकी बातें, और उसी का कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन यहाँ है। क्या हमारी जिंदगी का मकसद, चूंकि मेरा ताल्लुक बॉयज सेक्शन स्कूल से है, तो मुझे ज़्यादा अफसोस होता है कि हम मेहनत किस पर कर रहे हैं, कितनी कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, और उसका नतीजा क्या आ रहा है। तो मेरे जहन में एक जुमला आता है, जुमला नहीं, छोटी सी बात, कि हमारी आज की ख़वातीन की ज़िंदगी का मकसद लिबास का लश्कारा और ज़बान का चढ़खाना। इससे कोई इनराफ नहीं है, ये हकीकत है, और इसको ही बदलना है कि हमने हमारी ज़िंदगी के लिए कोई मकसद चुना है या नहीं। बेमकसद ज़िंदगी में जानवर जीते हैं, और जो कुछ बातें आती हैं खबरों में लड़कियों की भी बेरहमी के ताल्लुक से, तरबियत के हवाले से कि 7 साल तक बच्चा माँ के करीब है, और वो अरसा बहुत ज़रूरी है उसकी तरबियत का। उसके बाद 7 से 14 साल में नज़्म ज़ब्त की पाबंदी करवाना है, उसमें कुछ सख्ती भी करनी पड़ सकती है, लेकिन 14 साल से 21 साल की उम्र में आपको हर बच्चे को बराबरी का दर्जा देना है, क्योंकि यही उम्र भटकने की होती है। बराबरी का जब आप दर्जा देंगे, उनसे गुफ्तगू करें, उनके मशागिल में शामिल हों, उनके बातों में दिलचस्पी लें, उनके दोस्तों को बुलाएं, उनको जानें। मुझसे पूछा गया था कि आप हल क्या पेश करेंगी, तो ये एक अमली हल है, और इसके लिए ज़रूरी है कि माएँ घर में रहें, बच्चों को वक्त दें, और इसमें मैं समझती हूँ सिर्फ माँ नहीं, वालिद भी, क्योंकि औलाद की तरबियत वालिदैन की जिम्मेदारी है, ये बहुत ज़रूरी है। हम बच्चों से बात ही नहीं करते, और मेरा बहुत सारा वक्त अपने तलबा से बात करने में जाता है, और हम खुशी है मुझे कि असिस्टेंट हेडमास्टर मेरे और हेडमास्टर भी मौजूद हैं, कि मेरे बहुत वक्त मेरा बच्चों से गुफ्तगू में जाता है। मैंने इदराक किया कि उस गुफ्तगू के मुझे बेहतरीन नताइज मिलते हैं। बच्चे मुझसे बहुत बातें करते हैं, और बहुत अच्छी अच्छी बातें करते हैं, और उसके बहुत अच्छे समरात आते हैं। तो जब मैं उनसे 8 घंटा गुफ्तगू करती हूँ, आप तो 24 घंटे कर सकते हैं, या जितना भी वक्त आप उनके साथ हैं। ये बहुत ज़रूरी है, जिसको हम समझते हैं। इसी तरह जो ज़िंदगी हम गुजार रहे हैं, मेरा मुखातिब पढ़ी लिखी ख़वातीन है, कि आपको इनकी नेमत से अल्लाह ने नवाजा है, तो ज़रूरी नहीं कि आप कहीं सर्विस करें। अगर आपके माशी हालात बहुत अच्छे हैं, फिर अल्लाह का करम है, लेकिन क्या ये हमारी समाजी जिम्मेदारी नहीं है कि हम अपने अतराफ के 2 बच्चों को बुलाकर घर पे पढ़ा दें जो कमज़ोर हैं? क्या हम इतना भी नहीं कर सकते कि 1 घंटे का वक्त, 3 घंटे हम टीवी को दे सकते हैं, तो 1 घंटे हम अपने आसपास में रहने वाले किसी बच्चे को इंग्लिश है, मराठी है, जो भी आपको आता है पढ़ाना, क्या आप नहीं पढ़ा सकते? और ये क्या आपके हक में सवाल जारिया ना होगा? और ये वो नेकियां हैं, यहाँ बहुत अहम बात मैं कहने जा रही हूँ, कि जैसे हम कोई चीज़ चखते हैं, कुछ जायका होती है तो बार बार खाने का जी करता है, इसी तरह कुछ नेकियां भी हैं जो कुछ जायका हैं, एक बार आप उनको चख लें तो फिर उनसे छूटने का जी नहीं चाहता। इसमें मैं एक मिसाल आपको पेश करूँ, मिसाल नहीं जो मेरे सामने की बात है, कि जो चीज़ें मुझे छूती है दिल को, और यकीन मानिए मेरी गुफ्तगू अक्सर सर से इस हवाले से होती है कि वो मुझे जो हौसला देती हैं और एक तरह से रिचार्ज करती हैं, कि मेरे एक स्टूडेंट की माँ उसकी कामयाबी के बाद मुझसे मिलने आई, और अखबार में लपेट कर उसने कुछ आलू की पूरियाँ मेरे लिए लेकर आई। तो वो बेशकीमत तोहफा और वो खुशी जो है शायद मैं कामयाब न होगा। एक वो बच्ची, इससे पहले मैंने सिराज हॉस्पिटल में लैब इंचार्ज के तौर पर भी काम किया। 6 बरस की एक बच्ची थी, लक्ष्मी नाम था उसका, HIV पॉजिटिव, हड्डी और चमड़ी का मजमूआ, आदिवासी घराने से ताल्लुक था उसका। डॉक्टर ने उसको तजवीज़ किया कि हॉस्पिटल में रहना पड़ेगा। मुझे उसकी हालत में शदीद दुख पहुंचाया, और मेरे जहन में ख्याल आया कि मैं इसके लिए क्या कर सकती हूँ। ना मैं उसके मर्ज़ की दवा दे सकती हूँ, ना मैं उसकी ज़िंदगी बढ़ा सकती हूँ, लेकिन मैं कर क्या सकती हूँ। तब मुझे
बात सूझी कि जब मेरी हॉस्पिटल से छुट्टी हुई मैं घर नहीं पहुंची, क्योंकि मुझे पता था मैं घर पहुंचूंगी तो लौट कर नहीं आ सकती। मैंने बाजार का रुख किया, जो मैं ले सकती थी कि ड्राइंग बुक, कलर पेंसिल, बच्चों के हिसाब की 2-3 चीज़ें, और उनको मैंने पैक करवाया। मैं हॉस्पिटल वापस गई। मैं वार्ड में पहुंची क्या वो बच्ची हॉस्पिटलाइज थी, क्योंकि मुझे यकीन था वो बच्ची मुझे कल नहीं दे सकती, क्योंकि उनके पास उस हॉस्पिटल का बिल देने के पैसे नहीं थे। अब उस बच्ची को मैंने वो तोहफे दिए। यकीन मानिए उसकी आंखों में जो चमक थी, उसके आगे सितारे मांगते। तो इन नेकियों का मजा चखिए, बहुत जरूरी है। इसके बगैर, इस जज्बे के बगैर वो इस्लाम मुमकिन नहीं जो हम चाहते हैं। और हमारा मजहब भी हमको यही तलकीन करता है। उसने कहीं नहीं कहा कि उसके सुलूक के लिए किसी मजहब की रुकावट है, किसी फिरके की रुकावट है, कहीं नहीं कहा। बहुत मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं, और यही हमारा किरदार हमको लोगों के सामने पेश करना है, जो हम नहीं कर रहे हैं। इसके बाद आज जो ये कहने की हिम्मत नहीं जुटा पाई, जो मैंने पहले ही कहा कि मौलाना ने ये सब कुछ क्यों कहा, क्योंकि घर में वो चीज़ उन्होंने देखी थी। घर इसीलिए ज़रूरी है, अवलीन दस्तगाह। और मैं भी आज जो यहाँ पर जो कुछ कह रही हूँ, जितना भी, और मुझे बड़ी खुशी है कि आज बहुत सारे उस बात के गवाह मौजूद हैं कि मैंने अपने ननियान में इरफान फकी साहब और अपने ख़ानदान में मुखलिस मधु साहब और मेरी काबिल एहतराम उस्तानी कि ऐसी ऐसी ख़वातीन को देखा घर में ही, उन्होंने कहीं जॉब नहीं किया था, जो बेमिसाल रही और जिनसे हमने बहुत कुछ सीखा है, जिसमें मैं 2-3 नाम तो लेना चाहूँगी, सबके नहीं ले पाऊँगी। अमरदीप, मोहतरमा अस्मा अब्दुल रशीद, काली साहिबा, मधुमा, आइडियल खातून जिन्होंने उनको देखा हो, जुबैर, आप भी मुत्तफिक हो कि मैं क्या बयान करूँ उनके बारे में। एक मतलब उसके लिए कई घंटे दरकार है। अंजुमन इस्लाम की आज से 6 दहाई कबल शायद चेयरपर्सन बना, लेकिन उनकी घरेलू जिंदगी जो हमने देखी, लोगों से जो उनकी मुलाकातें देखी, नाकाबिले बयान है। मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा। इसके बाद मैं 2 नाम और लेना चाहूँगी, इसलिए कि अक्सर ख़वातीन को लगता है कि मुलाजमत के साथ वो इंसाफ नहीं कर पा रही है। और वहीदा जानती है कि ये 2 लोगों को हम बहुत मोहब्बत से याद करते हैं। उनमें पहला नाम है डॉक्टर नूर फकी साहब, आइडियल लेडी रही होगी, बेहतरीन खातून, बेहतरीन मुआलिज, MBBS डॉक्टर। उस वक्त में कोई जायदाद नहीं बनाई, इस खिदमत का जज्बा था उनके अंदर, कोई जायदाद नहीं बनाई। शौहर की बेहतरीन मददगार और साथी रही, और बेहतरीन औलाद जो है। और मैं यहाँ ये एक बात बहुत खुशी के साथ शेयर कर रही हूँ आपसे कि जब मैं डॉक्टर वसीम को देखती हूँ, मुझे डॉक्टर नूर याद आता है, उनके बेटे जो डेंटिस्ट हैं, यकीन मानिए। और मेरे ख्याल से मुखलिस सर इस बात से मुत्तफिक होंगे कि जब मैं डॉक्टर वसीम को देखती हूँ, मुझे डॉक्टर GN फकी नहीं याद आते हैं, मुझे डॉक्टर नूर याद आते हैं। इससे बड़ा उस औरत के लिए कोई और एजाज नहीं हो सकता कि ऐसी तरह बेटों की लिए। उसके बाद जो दूसरा नाम मेरे जहन में आता है, मोहतरमा मरहुमा आयशा फकी साहब। तो ये हमारे सामने की मिसालें हैं कि इन्होंने अपनी सलाहियतों से घर और माशरे दोनों को मसाले पर मुस्तफीज करा है, और आज भी करा रही हैं। कुछ ख़वातीन भले ही वो ढकी छुपी हैं, उतनी नुमाया नहीं है, लेकिन जो है उससे ज़्यादा की ज़रूरत है। आखिरी एक बात जो मैं समझती हूँ बहुत ज़रूरी है कि सच जिंदगी का कोई भी शोभा हो, सच निजात देता है और झूठ जलील कराता है। अल्लाह हक है और हक का साथ देता है, तो अपनी जिंदगी झूठ के सहारे मत गुजारिए, सच को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाइए। और एक दूसरी बात जो शायद मेरी आखिरी बात भी हो सकती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐलान नबूवत से पहले भी लोग सादिक और अमीन कहते थे। ये बात मैं हमेशा दोहराती हूँ, क्योंकि अगर हमने ये 2 वस्फ सिर्फ अपना लिए उस सीरत पाक से, तो हमारी ज़िंदगी कामयाब और कामयाब है। हमारी ज़िंदगी से सिद्क़ और अमानत ख़त्म हो चुका है, उसको दोबारा लाने की ज़रूरत है।
اور اس کے پھر بہترین ثمرات جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ عورتوں کے لیے 4 مصرے بطور نصیحت، برا نہ مانیے گا اصلاح کے غرض سے۔ یہ سنیما گھر، یہ طلب گھر، یہ باغ اور یہ چمن، انہی کے بھیس میں شیطان نے لیا ہے جنم۔ نہ دیکھ رشک سے تہذیب کی اس نمائش کو کہ سارے پھول یہ کاغذ کے ہیں خدا کی قسم۔ تیری حیات کا کردار رابعہ بصری، تیرے فسانے کا موضوع ہے عفت مریم۔ اور اس سے پہلے کہ میں آپ سے رخصت کی اجازت لوں، اور بے انصافی ہوگی میں ان لوگوں کا ذکر نہ کروں جن کے حوالے سے میں یہاں موجود ہوں۔ سب سے پہلے پروگرام کے منتظمین KMS واک میں بہت ان کا ساتھ دیا ہے۔ اس کے بعد میں اپنے والدین کی بھی شکر گزار کہ انہوں نے مجھے ایسی تربیت دی، اور بالخصوص اپنے اساتذہ کی، اور اس کے بعد بالخصوص اپنے ایڈمن کی۔ یہاں ایک بات میں اور کہہ دوں کہ یہ حوصلہ مجھے جو ملا ہے اس میں ہمارے جو سربراہ ہیں اور ان کی جو ٹیم ہے ان کا کافی ہاتھ ہے، کیونکہ ہم وائس سیکشن میں کام کر رہے ہیں لیکن ہم کو کبھی ایسا محسوس نہیں ہوا۔ اور جو ہماری حوصلہ افزائی اور جو پذیرائی ہوئی ہے، سر نے بارہا مجھے اپنے اسکول کی نمائندگی کا موقع مختلف جگہوں پر دیا، یہ ان کا اعتماد رہا۔ اور ایک بات میں اور بھی یہاں کہنا چاہوں گی، کیونکہ میں نے کہا کہ سچائی، صدق اور امانت، تو اس کی شروعات مجھ سے بھی ہوتی ہے کہ سر نے آج صبح مجھے اپنی خواہشات کا اظہار کیا اس پروگرام کے حوالے سے۔ سر اٹس ریئلی مینس ٹو می ٹو مچ، جزاک اللہ، کیونکہ اسی حوصلے کی ہم کو ضرورت ہے۔ اور اس کے بعد اگر میں نام نہ لوں اپنے شوہر کا تو زیادتی ہوگی، کہ ان کے تعاون اور سپورٹ کے بغیر میں یہاں آ ہی نہیں سکتی تھی۔ تو ہم اعتراف کرتے ہیں، آپ صرف ہم کو تھوڑا حوصلہ دیجیے تو انشاءاللہ میں ان تمام بہنوں کی طرف سے یقین دلاتی ہوں کہ ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ اور مولانا کے تعلق سے میں کیا گفتگو کروں، ابھی تو مجھے بہت لوگوں کو سننا ہے، صرف ایک شعر مولانا کی نظر ہے میری طرف سے حقیق تحفہ کہ غم نہیں غبار کی صورت بکھر گیا، لوگوں کی تو نگاہ میں پورا اتر گیا۔ جزاک اللہ خیر۔